बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरीब बेचारा बाढ़ में जाता है तो जाए, महंगाई बेरोज़गारी की वजह से वो मरता है तो जाए, गरीब महंगाई की वजह से ख़ुदकुशी करता है तो करे। गरीब बेचारा महंगाई की चक्की में पिस पिस कर अपने आप को मार ले, अपनी बीवी बच्चों को मार ले, ख़ुदकुशी करता है तो करे। हमारे अरकान असम्बली को इस बात की कोई परवाह नहीं। आखिर अरकान असम्बली ने ऐसा क्या कर दिया है कि मुझे इन अल्फाजों का, इन लफ्ज़ों का इस्तेमाल करना पड़ा। तो ये भी आपको आगे चलकर बताऊंगा। और गरीब की तो तनख्वाह नहीं बढ़ी, स्पेशली जो प्राइवेट सेक्टर में जो काम करने वाले हैं उनकी भी तनख्वाह नहीं बढ़ी। हुकूमत पंजाब ने कम से कम एक वर्कर की जो एक महीने की जो तनख्वाह मुकर्रर की है वो 37,000 रुपये। 37,000 तो बहुत दूर की बात है, 17,000 से ऊपर भी किसी गरीब को इस वक्त जो प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं वो नहीं मिल रहा। लेकिन उस 37,000 पर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब अमल दरामद करवाने में नाकाम है, अरकान असम्बली भी अमल दरामद करवाने में नाकाम है। अलबत्ता अपनी तनख्वाहों में इजाफा करवाने के लिए अरकान असम्बली सरगर्म है। और आपके इल्म में होगा, हम आपको ये खबर पहले भी दे चुके हैं कि ये असम्बली के फ्लोर पर, चाहे वो उनका ताल्लुक हुकूमती जमात से हो या अपोजिशन की जमात से हो, ये कह चुके थे कि हमारी तनख्वाहों में इजाफ़ा किया जाए। अब MPA की तनख्वाह कितनी होगी, स्पेशल असिस्टेंट, वज़ीर, मशीर, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर की तनख्वाह कितनी होगी, ये सारी तफसीलात आपको आज के वीलॉग में बताऊँगा। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान शहजाद मलिक। नाज़रीन, इंतहाई दुख और अफसोस से ये बात कहनी पड़ रही है। मुझे इस बात का दुख और अफसोस नहीं है कि सिर्फ़ अरकान असम्बली की तनख्वाहें क्यों बढ़ी हैं। मैं कहता हूँ ये लोग बढ़ाएं, बल्कि इनकी तनख्वाहें इससे भी ज़्यादा होनी चाहिए, ताकि ये लोग या इन लोगों के बारे में अगर ये कहा जाता है कि जी ये ज़ाहिर है जब इनको एक अच्छे तरीके से मिलेगा तो फिर मैं वो बात नहीं करना चाहता कि जो नामुनासिब हो वो बढ़ाएं करें। लेकिन मैं इन लोगों से ये पूछना चाहता हूँ, क्या आप लोग ये नहीं समझते कि इस वक्त जितनी महंगाई है और इस महंगाई की वजह से, जैसा कि पहले एक 100 रुपये में एक गरीब आदमी न जाने क्या क्या चीज़ें जो है वो ख़रीद के ले आया करता था, अब वो 1,000 रुपया भी लेके जाए तो कभी जो वो 100 रुपये में जो चीज़ें ले आता था वो अब 1,000 रुपये भी नहीं आती। तो उस बेचारे गरीब की तनख्वाह तो वही की वही है। हाँ, हर साल के बजट में सूबाई हुकूमतें या वफाकी हुकूमतें कह लें, ये गरीब की कम से कम तनख्वाह जो है, जिसको मिनिमम वेजेस हम कहते हैं, वो मुकर्रर करते हैं। इन्होंने तनख्वाह मुकर्रर की, हुकूमत पंजाब ने 37,000 रुपया हर वर्कर की तनख्वाह होनी चाहिए। बड़ी मुनासिब तनख्वाह है, मैं समझता हूँ, ठीक है। लेकिन ये तब तक मुनासिब तनख्वाह है उस गरीब वर्कर की कि अगर उसको वो 37,000 रुपया मिल जाए। लेकिन यहाँ पर तो सवाल ये पैदा होता है कि मैं आपको ये बात बड़े वसूख से, बड़े दावे से, बड़े यकीन के साथ ये कह रहा हूँ, किसी भी प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले वर्कर को 17,000 से ऊपर भी तनख्वाह नहीं मिल रही, तो 37,000 तो बहुत दूर की बात है। यानी कि वो प्राइवेट सेक्टर के जो मालकान हैं वो 20-20 हज़ार रुपया जो है वो हुकूमत पंजाब की जानब से जो मुकर्रर किया है उससे भी कम अदा कर रहे हैं। लेकिन दुख और अफसोस इस बात का है कि हुकूमत पंजाब, जिनका ये काम है अपने ही अहकामात पर अमल दरामद करना, और अरकान असम्बली जिनका काम है कि इन मामलात पे चेक रखना, वो गरीब पर तो चेक नहीं रख रहे। लेकिन उन्होंने असम्बली के फ्लोर पर ये आवाज़ ज़रूर उठाई थी कि हमारी तनख्वाह जो है वो बढ़ाई जाए। तो अब हम आपको बता देते हैं कि अरकान असम्बली के लिए खुशखबरी आ चुकी है, और वो खुशखबरी ये है कि अब हर MPA की जो तनख्वाह होगी वो 5 लाख रुपया होगी। जो अरकान पंजाब असम्बली है, मैं उनकी आपको बात बता रहा हूँ। तो जो स्पेशल असिस्टेंट और मशीर, उनकी तनख्वाह जनाब 7 लाख रुपया होगी, ठीक है जी। इसी तरह से अल्लाह आपका भला करे, जो पार्लिमानी जो सेक्रेटरी हैं उनकी 8 लाख रुपया होगी। इसी तरह से जो वज़ीर होंगे, जो सूबाई वज़ीर हैं, उनकी तनख्वाह माहाना जो है वो 10 लाख रुपया होगी। इसी तरह से जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं उनकी भी तनख्वाह
ماہانہ 10 لاکھ روپیہ ہوگی۔ اسی طرح سے جو ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں ان کی ماہانہ تنخواہ جو ہے وہ 8 لاکھ روپیہ ہوگی۔ اب سوال یہ ہے آپ لوگوں نے بڑھا لی، آپ کا استحقاق ہے، آپ کا حق بنتا ہے جناب آپ بڑھائیں۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب یہ بل، یہ تو بھی ہم آپ کو وہ خبر بتا رہے ہیں کہ جو کابینٹ سے جو منظور ہوئی ہے، ابھی اس بل کو جانا ہے اسمبلی میں۔ یہ بات اب میں آپ کو دعوے سے بتا دوں، اس بل کی جب اس کو بل کو پیش کیا جائے گا نا، تو جو اپوزیشن تحریک انصاف جو بڑی دعوے دار ہے کہ ہم اپوزیشن کی نمائندگی کرتے ہیں، میں آپ کو یہ بات ابھی سے دعوے سے کہہ رہا ہوں، وہ بھی اس بل کی مخالفت نہیں کریں گے، کیونکہ یہ تنخواہ جو بڑی ہیں وہ ہر ممبر کی بڑی ہے، مطلب کہ ہر پارلیمنٹیرین کی، یہ صرف نون لیگ کی، پیپلز پارٹی کی یا کاف لیگ کی جو اتحادی جماعتیں ان کی نہیں بڑی، مطلب کہ ہر جو ایم پی اے، جو میں نے لفظ استعمال کیا، ہر ایم پی اے کو اب ماہانہ 5 لاکھ روپیہ ملیں گے۔ تب سوچنے والی بات یہ ہے کہ کیا اس ایشو کی یا کیا اس مرحلے پر پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ کہتی ہے، جیسے میں نے کہا کہ جناب جہاں عام آدمی مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے تو وہاں ہم اپنی تنخواہوں میں اضافہ کیوں کریں، ہم سرکاری خزانے پر بوجھ کیوں ڈالیں؟ تو کیا یہ الفاظ چلیں حکومت کی طرف سے تو ہمیں پتہ یقین ہے کامل ہے کہ یہ الفاظ سننے کو نہیں ملیں گے، کیا اپوزیشن بھی ان لفظوں کو وہاں پر اسمبلی کے فلور پر ادا کرنے کا مظاہرہ کرے گی؟ تو میں یہ بات آپ کو دعوے سے بھی سے کہہ رہا ہوں کہ وہاں سے بھی آپ کو یہ بات سننے کو نہیں ملے گی، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ اس ایشو پر ہم سب ایک ہیں، بھائی جن کی تنخواہ بڑھی ہے وہ کو کہیں کہ جی ہماری تنخواہ نہ بڑھائی جائے، تو بہرحال بڑھائیں جناب، آپ ایم پی ایز ہیں، آپ کا استحقاق ہے، ہم تو کوئی بات بھی نہیں کر سکتے، ہم پہ تو ہم کوئی بات کریں گے تو وہ حتیٰ کہ عزت کا قانون جو ہے وہ ہم پر آپ لاگو کر دیں گے، آپ جناب بادشاہ سلامت ہیں، جو آپ کی مرضی آپ کریں، لیکن ہم یہ ضرور آپ سے عرض کریں گے دست بدستہ کہ غریب کا بھی کچھ سوچ لیں، اور اسپیشلی جو پرائیویٹ سیکٹرز میں جو لوگ کام کرتے ہیں ان کا بھی سوچ لیں، اور میں خود جس میڈیا انڈسٹری سے تعلق رکھتا ہوں، میں بھی ایک میڈیا آرگنائزیشن کا ورکر ہوں، تو جتنے میڈیا کے ادارے ہیں، جتنے میڈیا ہاؤسز ہیں، وہاں پر بھی جو حکومت پنجاب نے جو 37,000 روپیہ مقرر کیا ہے وہاں پر بھی وہ ادائیگی نہیں ہو رہی، تو یہ بھی حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ وہ اس کو یقینی بنائے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ جو عظمیٰ بخاری صاحبہ جو کہ وزیر اطلاعات و نشریات پنجاب ہیں، وہ کم از کم یہ میڈیا ہاؤسز کے اندر تو اس کو عمل درآمد کروانے میں کہ کامیاب ہوں گے اور اس کی کوشش کریں گی۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔